बाहर खड़ी है वो किसकी है, हमारी गाड़ी तो नहीं है वो। जिस पर अफान उन्हें कहता है कि भाभी वो गाड़ी आपके लिए है, मम्मी ने नई गाड़ी निकलवा कर आपके लिए भेजी है क्योंकि अब वो आपको इस तरह से नहीं देख सकती ऑफिस में जाते हुए। उन्होंने कहा है कि आपको स्पेशल गाड़ी लेकर दूँ ताकि आप आराम से उस गाड़ी में अपने ऑफिस जा सकें। एनी को ये बात सुनकर गुस्सा आ जाता है। वो कहती है कि क्या मतलब है मेरे लिए गाड़ी भेजी है, मुझे ना तुम्हारा कोई एहसान चाहिए और ना ही तुम्हारे घर वालों का कोई एहसान चाहिए। अपनी माँ से कहो कि अपनी गाड़ी वापस मंगवा लें क्योंकि मुझे उनके एहसान तले दबने का कोई शौक नहीं है। वो क्या चाहती हैं कि अफान के मुझसे दूर कर कर और अब वो मुझे ये सब चीज़ें देकर क्या मेरे गम को कम कर सकती हैं। चाहे वो जो कुछ मर्जी मुझे दे लें लेकिन मेरी दुख में कभी वो कमी नहीं आएगी जो कुछ उन्होंने मेरे साथ किया है मेरी ज़िंदगी में। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि देखो आइमल ऐसी बात नहीं करते होते हैं, मम्मी को एहसास हो चुका है अपनी गलती का, इसलिए वो तुम्हारे लिए ये सब कुछ कर रही हैं ताकि तुम खुश रहो, तुम्हें आने जाने में ऑफिस में आसानी हो। आइमल उन्हें कहती है कि मुझे गाड़ी नहीं चाहिए। वो गुस्से में उठकर वहाँ से चली जाती है। अफान अपने अफान का एनी का आइमल के पापा उनसे कहते हैं कि आप लोग फिक्र ना करो, अभी गुस्से में है वो खुद ही आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगी। आप लोगों को अगर गाड़ी की चाबियाँ यहाँ हमें देनी है तो हमें दे दें, हम खुद उसे संभालेंगे और खुद उसको ये चाबियाँ दे देंगे। वो लोग उन्हें वो चाबियाँ देकर घर वापस आ जाते हैं। जब वो वापस आते हैं तो अफान जब घर आता है तो आयमन ने शोर किया होता है कि उसे भी नई गाड़ी चाहिए क्योंकि उन्होंने आयमल को नई गाड़ी लेकर भेजी है। अफान उनसे कहता है कि देखो तुम तो लालच बहुत ज़्यादा कर रही हो, तुमने खुद ही कहा था कि तुम्हें वो वाली गाड़ी चाहिए, तुम्हारी मर्ज़ी से हमने तुम्हें वो गाड़ी दी है भाई की। और वैसे भी वो गाड़ी जो गाड़ी हम आयमल को देकर आए हैं उससे ज़्यादा महंगी है, और अगर तुम चाहती हो कि तुम्हें वो गाड़ी नहीं चाहिए तो तुम्हारी मर्ज़ी है, तुम वो गाड़ी ना लो। आयमा उनसे कहती है मैंने ऐसे तो नहीं कहा, लेकिन वो गाड़ी मेरे नाम पर भी नहीं है, मैं चाहती हूँ गाड़ी मेरे नाम पर कर दी जाए ताकि मुझे हो ये तसल्ली हो कि वो गाड़ी मेरी है, वो ना हो कल को आप लोग मुझसे वो गाड़ी भी छीन लें। जिस पर उसकी सास उस पर गुस्सा करने लगती है और कहती है कि आयमा अपनी ज़ुबान संभाल कर बात करो, तुम बहुत ज़्यादा बदतमीज़ हो गई हो, तुम्हें ज़रा भी दुख नहीं है अपने शोहर का इस दुनिया से जाने का, उल्टा लालच कर रही हो। बहुत देर से मुझे ये बात समझ आई कि मैंने कितनी बड़ी गलती की है तुम्हारे साथ अपने बेटे की शादी कर कर। मुझे अफान सही कहता था कि तुम्हारे साथ तो मुझे किसी की भी शादी नहीं करनी चाहिए, और वो अच्छा रह गया जो उसने तुमसे शादी नहीं की। अफान उन्हें कहता है कि छोड़े मम्मी इन बातों को, इन लोगों से बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। वहाँ पर आइमल भी आ जाती है। जब आइमल वहाँ आती है उसकी सास उसको देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होती हैं। आइमल चाबी लाकर उनके सामने रख देती है और कहती है कि मुझे आपका दिया हुआ एहसान नहीं चाहिए। आपको क्या लगता है कि आप शहरयार के बदले में मुझे ये सब कुछ देकर मुझ पर एहसान कर रही हैं, तो क्या कल को आप ये सब कुछ मुझसे वापस नहीं लेंगी। जिस पर उसकी माँ सास उससे कहती है कि ऐसी बात नहीं है, मैं नहीं चाहती कि तुम इस तरह से धक्के खाती भी रहो। एनी और अफान दोनों गाड़ी लेकर एनी को देने के लिए उनके घर जाते हैं, लेकिन जब एनी को ये बात पता चलती है कि वो नीचे नई गाड़ी खड़ी है, वो नीचे आती है तो वो देखती है और अफान और एनी बैठे हैं। उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है उनको देखकर, लेकिन वो उनसे कोई बात नहीं करती और अपने बाबा से पूछती है कि वो गाड़ी जो बाहर खड़ी है वो किसकी है, हमारी गाड़ी तो नहीं है वो। जिस पर अफान उन्हें कहता है कि भाभी वो गाड़ी आपके लिए है, मम्मी ने नई गाड़ी निकलवा कर आपके लिए भेजी है क्योंकि अब वो आपको इस तरह से नहीं देख सकती ऑफिस में जाते हुए। उन्होंने कहा है कि आपको स्पेशल गाड़ी लेकर दूँ ताकि आप आराम से उस गाड़ी में अपने ऑफिस जा सकें। एनी को ये बात सुनकर गुस्सा आ जाता है। वो कहती है कि क्या मतलब है मेरे लिए गाड़ी भेजी है, मुझे ना तुम्हारा कोई एहसान चाहिए और ना ही तुम्हारे घर वालों का कोई एहसान चाहिए। अपनी माँ से कहो कि अपनी गाड़ी वापस मंगवा लें क्योंकि मुझे उनके एहसान तले दबने का कोई शौक नहीं है। वो क्या चाहती हैं कि अफान के मुझसे दूर कर कर और अब वो मुझे ये सब चीज़ें देकर क्या मेरे गम को कम कर सकती हैं। चाहे वो जो कुछ मर्जी मुझे दे लें लेकिन मेरी दुख में कभी वो कमी नहीं आएगी जो कुछ उन्होंने मेरे साथ किया है मेरी ज़िंदगी में। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि देखो आइमल ऐसी बात नहीं करते होते हैं, मम्मी को एहसास हो चुका है अपनी गलती का, इसलिए वो तुम्हारे लिए ये सब कुछ कर रही हैं ताकि तुम खुश रहो, तुम्हें आने जाने में ऑफिस में आसानी हो। आइमल उन्हें कहती है कि मुझे गाड़ी नहीं चाहिए। वो गुस्से में उठकर वहाँ से चली जाती है। एनी का आइमल के पापा उनसे कहते हैं कि आप लोग फिक्र ना करो, अभी गुस्से में है वो खुद ही आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगी। आप लोगों को अगर गाड़ी की चाबियाँ यहाँ हमें देनी है तो हमें दे दें, हम खुद उसे संभालेंगे और खुद उसको ये चाबियाँ दे देंगे। वो लोग उन्हें वो चाबियाँ देकर घर वापस आ जाते हैं। जब वो वापस आते हैं तो अफान जब घर आता है तो आयमा ने शोर किया होता है कि उसे भी नई गाड़ी चाहिए क्योंकि उन्होंने आयमल को नई गाड़ी लेकर भेजी है। अफान उनसे कहता है कि देखो तुम तो लालच बहुत ज़्यादा कर रही हो, तुमने खुद ही कहा था कि तुम्हें वो वाली गाड़ी चाहिए, तुम्हारी मर्ज़ी से हमने तुम्हें वो गाड़ी दी है भाई की। और वैसे भी वो गाड़ी जो गाड़ी हम आयमल को देकर आए हैं उससे ज़्यादा महंगी है, और अगर तुम चाहती हो कि तुम्हें वो गाड़ी नहीं चाहिए तो तुम्हारी मर्ज़ी है, तुम वो गाड़ी ना लो। आयमा उनसे कहती है मैंने ऐसे तो नहीं कहा, लेकिन वो गाड़ी मेरे
میرے نام پر بھی نہیں ہے، میں چاہتی ہوں گاڑی میرے نام پر کر دی جائے تاکہ میں مجھے یہ تسلی ہو کہ وہ گاڑی میری ہے، وہ نہ ہو کل کو آپ لوگ مجھ سے وہ گاڑی بھی چھین لیں۔ جس پر اس کی ساس اس پر غصہ کرنے لگتی ہے اور کہتی ہے کہ آئمہ اپنی زبان سنبھال کر بات کرو، تم بہت زیادہ بدتمیز ہو گئی ہو، تمہیں ذرا بھی دکھ نہیں ہے اپنے شوہر کا اس دنیا سے جانے کا، الٹا لالچ کر رہی ہو۔ بہت دیر سے مجھے یہ بات سمجھ آئی کہ میں نے کتنی بڑی غلطی کی ہے تمہارے ساتھ اپنے بیٹے کی شادی کر کر۔ مجھے عفان صحیح کہتا تھا کہ تمہارے ساتھ تو مجھے کسی کی بھی شادی نہیں کرنی چاہیے، اور وہ اچھا رہ گیا جو اس نے تم سے شادی نہیں کی۔ عفان انہیں کہتا ہے کہ چھوڑے ممی ان باتوں کو، ان لوگوں سے بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہاں پر ایمل بھی آ جاتی ہے۔ جب ایمل وہاں آتی ہے اس کی ساس اس کو دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہوتی ہیں۔ ایمل چابی لا کر ان کے سامنے رکھ دیتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے آپ کا دیا ہوا احسان نہیں چاہیے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ آپ شہریار کے بدلے میں مجھے یہ سب کچھ دے کر مجھ پر احسان کر رہی ہیں، تو کیا کل کو آپ یہ سب کچھ مجھ سے واپس نہیں لیں گی؟ جس پر اس کی ساس اسے کہتی ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، میں نہیں چاہتی کہ تم اس طرح سے دھکے کھاتی بھی رہو۔ اینی اور عفان دونوں گاڑی لے کر اینی کو دینے کے لیے ان کے گھر جاتے ہیں، لیکن جب اینی کو یہ بات پتہ چلتی ہے کہ وہ نیچے نئی گاڑی کھڑی ہے، وہ نیچے آتی ہے تو وہ دیکھتی ہے عرفان اور اینی بیٹھے ہیں۔ اسے بہت زیادہ غصہ آتا ہے ان کو دیکھ کر، لیکن وہ ان سے کوئی بات نہیں کرتی اور اپنے بابا سے پوچھتی ہے کہ وہ گاڑی جو باہر کھڑی ہے وہ کس کی ہے، ہماری گاڑی تو نہیں ہے وہ۔ جس پر عفان انہیں کہتا ہے کہ بھابھی وہ گاڑی آپ کے لیے ہے، ممی نے نئی گاڑی نکلوا کر آپ کے لیے بھیجی ہے کیونکہ اب وہ آپ کو اس طرح سے نہیں دیکھ سکتی آفس میں جاتے ہوئے، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو اسپیشل گاڑی لے کر دوں تاکہ آپ آرام سے اس گاڑی میں اپنے آفس جا سکیں۔ اینی کو یہ بات سن کر غصہ آ جاتا ہے، وہ کہتی ہے کہ کیا مطلب ہے میرے لیے گاڑی بھیجی ہے، مجھے نہ تمہارا کوئی احسان چاہیے اور نہ ہی تمہارے گھر والوں کا کوئی احسان چاہیے۔ اپنی ماں سے کہو کہ اپنی گاڑی واپس منگوا لیں کیونکہ مجھے ان کے احسان تلے دبنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ وہ کیا چاہتی ہیں کہ عفان کے مجھ سے دور کر کر اور اب وہ مجھے یہ سب چیزیں دے کر کیا میرے غم کو کم کر سکتی ہیں؟ چاہے وہ جو کچھ مرضی مجھے دے لیں، لیکن میری دکھ میں کبھی وہ کمی نہیں آئے گی جو کچھ انہوں نے میرے ساتھ کیا ہے میری زندگی میں۔ جس پر اینی انہیں کہتی ہے کہ دیکھو ایمل ایسی بات نہیں کرتے ہوتے ہیں، ممی کا احساس ہو چکا ہے اپنی غلطی کا، اس لیے وہ تمہارے لیے یہ سب کچھ کر رہی ہیں تاکہ تم خوش رہو، تمہیں آنے جانے میں آفس میں آسانی ہو۔ ایمل انہیں کہتی ہے کہ مجھے گاڑی نہیں چاہیے، وہ غصے میں اٹھ کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اینی کا ایمل کے بابا ان سے کہتے ہیں کہ آپ لوگ فکر نہ کرو، ابھی غصے میں ہے، وہ خود ہی آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گی، آپ لوگوں کو اگر گاڑی کی چابیاں یہاں ہمیں دینی ہے تو ہمیں دے دیں، ہم خود اسے سنبھالیں گے اور خود اس کو یہ چابیاں دے دیں گے۔ وہ لوگوں نے وہ چابیاں دے کر گھر واپس آ جاتے ہیں۔ جب وہ واپس آتے ہیں تو عفان جب گھر آتا ہے تو ایمل نے شور کیا ہوتا ہے کہ اسے بھی نئی گاڑی چاہیے کیونکہ انہوں نے ایمل کو نئی گاڑی لے کر بھیجی ہے۔ عفان ان سے کہتا ہے کہ دیکھو تم تو لالچ بہت زیادہ کر رہی ہو، تم نے خود ہی کہا تھا کہ تمہیں وہ والی گاڑی چاہیے، تمہاری مرضی سے ہم نے تمہیں وہ گاڑی دی ہے بھائی کی، اور ویسے بھی وہ گاڑی جو گاڑی ہم ایمل کو دے کر آئے ہیں اس سے زیادہ مہنگی ہے، اور اگر تم چاہتی ہو کہ تمہیں وہ گاڑی نہیں چاہیے تو تمہاری مرضی ہے، تم وہ گاڑی نہ لو۔ ایمل ان سے کہتی ہے میں نے ایسے تو نہیں کہا، لیکن وہ گاڑی میرے نام پر بھی نہیں ہے، میں چاہتی ہوں گاڑی میرے نام پر کر دی جائے تاکہ مجھے یہ تسلی ہو کہ وہ گاڑی میری ہے، وہ نہ ہو کل کو آپ لوگ مجھ سے وہ گاڑی بھی چھین لیں۔ جس پر اس کی ساس اس پر غصہ کرنے لگتی ہے اور کہتی ہے کہ ایمہ اپنی زبان سنبھال کر بات کرو، تم بہت زیادہ بدتمیز ہو گئی ہو، تمہیں ذرا بھی دکھ نہیں ہے اپنے شوہر کا اس دنیا سے جانے کا، الٹا لالچ کر رہی ہو۔ بہت دیر سے مجھے یہ بات سمجھ آئی کہ میں نے کتنی بڑی غلطی کی ہے تمہارے ساتھ اپنے بیٹے کی شادی کر کر۔ مجھے عفان صحیح کہتا تھا کہ تمہارے ساتھ تو مجھے کسی کی بھی شادی نہیں کرنی چاہیے، اور وہ اچھا رہ گیا جو اس نے تم سے شادی نہیں کی۔ عفان انہیں کہتا ہے کہ چھوڑے ممی ان باتوں کو، ان لوگوں سے بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہاں پر ایمل بھی آ جاتی ہے۔ جب ایمل وہاں آتی ہے اس کی ساس اس کو دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہوتی ہیں۔ ایمل چابی لا کر ان کے سامنے رکھ دیتی ہیں اور کہتی ہے کہ مجھے آپ کا دیا ہوا احسان نہیں چاہیے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ آپ شہریار کے بدلے میں مجھے یہ سب کچھ دے کر مجھ پر احسان کر رہی ہیں، تو کیا کل کو آپ یہ سب کچھ مجھ سے واپس نہیں لیں گی؟ جس پر اس کی ساس اسے کہتی ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، میں نہیں چاہتی کہ تم اس طرح سے دھکے کھاتی بھی رہو۔ اینی اور عفان دونوں گاڑی لے کر اینی کو دینے کے لیے ان کے گھر جاتے ہیں، لیکن جب اینی کو یہ بات پتہ چلتی ہے کہ وہ نیچے نئی گاڑی کھڑی ہے، وہ نیچے آتی ہے تو وہ دیکھتی ہے عرفان اور اینی بیٹھے ہیں۔ اسے بہت زیادہ غصہ آتا ہے ان کو دیکھ کر، لیکن وہ ان سے کوئی بات نہیں کرتی اور اپنے بابا سے پوچھتی ہے کہ وہ گاڑی جو باہر کھڑی ہے وہ کس کی ہے، ہماری گاڑی تو نہیں ہے وہ۔ جس پر عفان انہیں کہتا ہے کہ بھابھی وہ گاڑی آپ کے لیے ہے، ممی نے نئی گاڑی نکلوا کر آپ کے لیے بھیجی ہے کیونکہ اب وہ آپ کو اس طرح سے نہیں دیکھ سکتی آفس میں جاتے ہوئے، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو اسپیشل گاڑی لے کر دوں تاکہ آپ
آپ آرام سے اس گاڑی میں اپنے آفس جا سکیں۔ اینی کو یہ بات سن کر غصہ آ جاتا ہے، وہ کہتی ہے کہ کیا مطلب ہے میرے لیے گاڑی بھیجی ہے، مجھے نہ تمہارا کوئی احسان چاہیے اور نہ ہی تمہارے گھر والوں کو کوئی احسان چاہیے۔ اپنی ماں سے کہو کہ اپنی گاڑی واپس منگوا لیں، کیونکہ مجھے ان کے احسان تلے دبنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ وہ کیا چاہتی ہیں کہ عفان کے مجھ سے دور کر کر اور اب وہ مجھے یہ سب چیزیں دے کر کیا میرے غم کو کم کر سکتی ہیں؟ چاہے وہ جو کچھ مرضی مجھے دے لیں، لیکن میری دکھ میں کبھی وہ کمی نہیں آئے گی جو کچھ انہوں نے میرے ساتھ کیا ہے میری زندگی میں۔ جس پر اینی انہیں کہتی ہے کہ دیکھو ایمل ایسی بات نہیں کرتے ہوتے ہیں، ممی کو احساس ہو چکا ہے اپنی غلطی کا، اس لیے وہ تمہارے لیے یہ سب کچھ کر رہی ہیں تاکہ تم خوش رہو، تمہیں آنے جانے میں آفس میں آسانی ہو۔ ایمل انہیں کہتی ہے کہ مجھے گاڑی نہیں چاہیے، وہ غصے میں اٹھ کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ عفان اپنے اینی کا ایمل کے بابا ان سے کہتے ہیں کہ آپ لوگ فکر نہ کرو، ابھی غصے میں ہے، وہ خود ہی آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گی۔ آپ لوگوں کو اگر گاڑی کی چابیاں یہاں ہمیں دینی ہے تو ہمیں دے دیں، ہم خود اسے سنبھالیں گے اور خود اس کو یہ چابیاں دے دیں گے۔ وہ لوگوں نے وہ چابیاں دے کر گھر واپس آ جاتے ہیں۔ جب وہ واپس آتے ہیں تو عفان جب گھر آتا ہے تو ایمن نے شور کیا ہوتا ہے کہ اسے بھی نئی گاڑی چاہیے، کیونکہ انہوں نے ایمل کو نئی گاڑی لے کر بھیجی ہے۔ عفان ان سے کہتا ہے کہ دیکھو تم تو لالچ بہت زیادہ کر رہی ہو، تم نے خود ہی کہا تھا کہ تمہیں وہ والی گاڑی چاہیے، تمہاری مرضی سے ہم نے تمہیں وہ گاڑی دی ہے بھائی کی، اور ویسے بھی وہ گاڑی جو گاڑی ہم ایمل کو دے کر آئے ہیں اس سے زیادہ مہنگی ہے، اور اگر تم چاہتی ہو کہ تمہیں وہ گاڑی نہیں چاہیے تو تمہاری مرضی ہے، تم وہ گاڑی نہ لو۔ ایمن ان سے کہتی ہے میں نے ایسے تو نہیں کہا، لیکن وہ گاڑی میرے نام پر بھی نہیں ہے، میں چاہتی ہوں گاڑی میرے نام پر کر دی جائے تاکہ مجھے یہ تسلی ہو کہ وہ گاڑی میری ہے، وہ نہ ہو کل کو آپ لوگ مجھ سے وہ گاڑی بھی چھین لیں۔ جس پر اس کی ساس اس پر غصہ کرنے لگتی ہے اور کہتی ہے کہ ایما اپنی زبان سنبھال کر بات کرو، تم بہت زیادہ بدتمیز ہو گئی ہو، تمہیں ذرا بھی دکھ نہیں ہے اپنے شوہر کا اس دنیا سے جانے کا، الٹا لالچ کر رہی ہو۔ بہت دیر سے مجھے یہ بات سمجھ آئی کہ میں نے کتنی بڑی غلطی کی ہے تمہارے ساتھ اپنے بیٹے کی شادی کر کر۔ مجھے عفان صحیح کہتا تھا کہ تمہارے ساتھ تو مجھے کسی کی بھی شادی نہیں کرنی چاہیے، اور وہ اچھا رہ گیا جو اس نے تم سے شادی نہیں کی۔ عفان انہیں کہتا ہے کہ چھوڑے ممی ان باتوں کو، ان لوگوں سے بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہاں پر ایمل بھی آ جاتی ہے۔ جب ایمل وہاں آتی ہے اس کی ساس اس کو دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہوتی ہیں۔ ایمل چابی لا کر ان کے سامنے رکھ دیتی ہیں اور کہتی ہے کہ مجھے آپ کا دیا ہوا احسان نہیں چاہیے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ شہریار کے بدلے میں مجھے یہ سب کچھ دے کر مجھ پر احسان کر رہی ہیں، تو کیا کل کو آپ یہ سب کچھ مجھ سے واپس نہیں لیں گی؟ جس پر اس کی ماں ساس سے کہتی ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، میں نہیں چاہتی کہ تم اس طرح سے دھکے کھاتی بھی رہو۔ اینی اور عفان دونوں گاڑی لے کر اینی کو دینے کے لیے ان کے گھر جاتے ہیں، لیکن جب اینی کو یہ بات پتہ چلتی ہے کہ وہ نیچے نئی گاڑی کھڑی ہے، وہ نیچے آتی ہے تو وہ دیکھتی ہے عرفان اور اینی بیٹھے ہیں، اسے بہت زیادہ غصہ آتا ہے ان کو دیکھ کر، لیکن وہ ان سے کوئی بات نہیں کرتی اور اپنے بابا سے پوچھتی ہے کہ وہ گاڑی جو باہر کھڑی ہے وہ کس کی ہے، ہماری گاڑی تو نہیں ہے وہ۔ جس پر عفان انہیں کہتا ہے کہ بھابھی وہ گاڑی آپ کے لیے ہے، ممی نے نئی گاڑی نکلوا کر آپ کے لیے بھیجی ہے، کیونکہ اب وہ آپ کو اس طرح سے نہیں دیکھ سکتی آفس میں جاتے ہوئے، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو اسپیشل گاڑی لے کر دوں تاکہ آپ آرام سے اس گاڑی میں اپنے آفس جا سکیں۔ اینی کو یہ بات سن کر غصہ آ جاتا ہے، وہ کہتی ہے کہ کیا مطلب ہے میرے لیے گاڑی بھیجی ہے، مجھے نہ تمہارا کوئی احسان چاہیے اور نہ ہی تمہارے گھر والوں کو کوئی احسان چاہیے۔ اپنی ماں سے کہو کہ اپنی گاڑی واپس منگوا لیں، کیونکہ مجھے ان کے احسان تلے دبنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ وہ کیا چاہتی ہیں کہ عفان کے مجھ سے دور کر کر اور اب وہ مجھے یہ سب چیزیں دے کر کیا میرے غم کو کم کر سکتی ہیں؟ چاہے وہ جو کچھ مرضی مجھے دے لیں، لیکن میری دکھ میں کبھی وہ کمی نہیں آئے گی جو کچھ انہوں نے میرے ساتھ کیا ہے میری زندگی میں۔ جس پر اینی انہیں کہتی ہے کہ دیکھو ایمل ایسی بات نہیں کرتے ہوتے ہیں، ممی کا احساس ہو چکا ہے اپنی غلطی کا، اس لیے وہ تمہارے لیے یہ سب کچھ کر رہی ہیں تاکہ تم خوش رہو، تمہیں آنے جانے میں آفس میں آسانی ہو۔ ایمل انہیں کہتی ہے کہ مجھے گاڑی نہیں چاہیے، وہ غصے میں اٹھ کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اینی کا ایمل کے بابا ان سے کہتے ہیں کہ آپ لوگ فکر نہ کرو، ابھی غصے میں ہے، وہ خود ہی آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گی۔ آپ لوگوں کو اگر گاڑی کی چابیاں یہاں ہمیں دینی ہے تو ہمیں دے دیں، ہم خود اسے سنبھالیں گے اور خود اس کو یہ چابیاں دے دیں گے۔ وہ لوگوں نے وہ چابیاں دے کر گھر واپس آ جاتے ہیں۔ جب وہ واپس آتے ہیں تو عفان جب گھر آتا ہے تو ایمن نے شور کیا ہوتا ہے کہ اسے بھی نئی گاڑی چاہیے، کیونکہ انہوں نے ایمل کو نئی گاڑی لے کر بھیجی ہے۔ عفان ان سے کہتا ہے کہ دیکھو تم تو لالچ بہت زیادہ کر رہی ہو، تم نے خود ہی کہا تھا کہ تمہیں وہ والی گاڑی چاہیے، تمہاری مرضی سے ہم نے تمہیں وہ گاڑی دی ہے بھائی کی، اور ویسے بھی وہ گاڑی جو گاڑی ہم ایمل کو دے کر آئے ہیں اس سے زیادہ مہنگی ہے، اور اگر تم چاہتی ہو کہ تمہیں وہ گاڑی نہیں چاہیے تو تمہاری مرضی ہے، تم وہ گاڑی نہ لو۔ ایمن ان سے کہتی ہے میں نے ایسے تو نہیں کہا، لیکن وہ گاڑی میرے نام پر بھی نہیں ہے، میں چاہتی ہوں گاڑی میرے نام پر کر دی جائے تاکہ مجھے یہ تسلی ہو کہ وہ گاڑی میری ہے، وہ نہ ہو کل کو آپ لوگ مجھ سے وہ گاڑی بھی چھین لیں۔ جس پر اس کی ساس اس پر غصہ کرنے لگتی ہے اور کہتی ہے کہ ایما اپنی زبان سنبھال کر بات کرو، تم بہت زیادہ بدتمیز ہو گئی ہو، تمہیں ذرا بھی دکھ نہیں ہے اپنے شوہر کا اس دنیا سے جانے کا، الٹا لالچ کر رہی ہو۔ بہت دیر سے مجھے یہ بات سمجھ آئی کہ میں نے کتنی بڑی غلطی کی ہے تمہارے ساتھ اپنے بیٹے کی شادی کر کر۔ مجھے عفان صحیح کہتا تھا کہ تمہارے ساتھ تو مجھے کسی کی بھی شادی نہیں کرنی چاہیے، اور وہ
اچھا رہ گیا جو اس نے تم سے شادی نہیں کی۔ عفان انہیں کہتا ہے کہ چھوڑے ممی ان باتوں کو، ان لوگوں سے بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہاں پر ایمل بھی آ جاتی ہے۔ جب ایمل وہاں آتی ہے اس کی ساس اس کو دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہوتی ہیں۔ ایمل چابی لا کر ان کے سامنے رکھ دیتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے آپ کا دیا ہوا احسان نہیں چاہیے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ آپ شہریار کے بدلے میں مجھے یہ سب کچھ دے کر مجھ پر احسان کر رہی ہیں، تو کیا کل کو آپ یہ سب کچھ مجھ سے واپس نہیں لیں گی؟ جس پر اس کی ماں ساس اسے کہتی ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، میں نہیں چاہتی کہ تم اس طرح سے دھکے کھاتی بھی رہو۔ اینی اور عفان دونوں گاڑی لے کر اینی کو دینے کے لیے ان کے گھر جاتے ہیں، لیکن جب اینی کو یہ بات پتہ چلتی ہے کہ وہ نیچے نئی گاڑی کھڑی ہے، وہ نیچے آتی ہے تو وہ دیکھتی ہے اور عفان اور اینی بیٹھے ہیں۔ اسے بہت زیادہ غصہ آتا ہے ان کو دیکھ کر، لیکن وہ ان سے کوئی بات نہیں کرتی اور اپنے بابا سے پوچھتی ہے کہ وہ گاڑی جو باہر کھڑی ہے وہ کس کی ہے، ہماری گاڑی تو نہیں ہے وہ۔ جس پر عفان انہیں کہتا ہے کہ بھابھی وہ گاڑی آپ کے لیے ہے، ممی نے نئی گاڑی نکلوا کر آپ کے لیے بھیجی ہے، کیونکہ اب وہ آپ کو اس طرح سے نہیں دیکھ سکتی آفس میں جاتے ہوئے۔ انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو اسپیشل گاڑی لے کر دوں تاکہ آپ آرام سے اس گاڑی میں اپنے آفس جا سکیں۔ اینی کو یہ بات سن کر غصہ آ جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ کیا مطلب ہے میرے لیے گاڑی بھیجی ہے؟ مجھے نہ تمہارا کوئی احسان چاہیے اور نہ ہی تمہارے گھر والوں کو کوئی احسان چاہیے۔ اپنی ماں سے کہو کہ اپنی گاڑی واپس منگوا لیں، کیونکہ مجھے ان کے احسان تلے دبنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ وہ کیا چاہتی ہیں کہ عفان کے مجھ سے دور کر کر، اور اب وہ مجھے یہ سب چیزیں دے کر کیا میرے غم کو کم کر سکتی ہیں؟ چاہے وہ جو کچھ مرضی مجھے دے لیں، لیکن میری دکھ میں کبھی وہ کمی نہیں آئے گی جو کچھ انہوں نے میرے ساتھ کیا ہے میری زندگی میں۔ جس پر اینی انہیں کہتی ہے کہ دیکھو ایمل ایسی بات نہیں کرتے ہوتے ہیں، ممی کا احساس ہو چکا ہے اپنی غلطی کا، اس لیے وہ تمہارے لیے یہ سب کچھ کر رہی ہیں تاکہ تم خوش رہو، تمہیں آنے جانے میں آفس میں آسانی ہو۔ ایمل انہیں کہتی ہے کہ مجھے گاڑی نہیں چاہیے۔ وہ غصے میں اٹھ کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ عفان اینی کا ایمل کے بابا ان سے کہتے ہیں کہ آپ لوگ فکر نہ کرو، ابھی غصے میں ہے، وہ خود ہی آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گی۔ آپ لوگوں کو اگر گاڑی کی چابیاں یہاں ہمیں دینی ہے تو ہمیں دے دیں، ہم خود اسے سنبھالیں گے اور خود اس کو یہ چابیاں دے دیں گے۔ وہ لوگوں نے وہ چابیاں دے کر گھر واپس آ جاتے ہیں۔ جب وہ واپس آتے ہیں تو عفان جب گھر آتا ہے تو ایمل نے شور کیا ہوتا ہے کہ اسے بھی نئی گاڑی چاہیے، کیونکہ انہوں نے ایمل کو نئی گاڑی لے کر بھیجی ہے۔ عفان ان سے کہتا ہے کہ دیکھو تم تو لالچ بہت زیادہ کر رہی ہو، تم نے خود ہی کہا تھا کہ تمہیں وہ والی گاڑی چاہیے، تمہاری مرضی سے ہم نے تمہیں وہ گاڑی دی ہے بھائی کی، اور ویسے بھی وہ گاڑی جو گاڑی ہم ایمل کو دے کر آئے ہیں اس سے زیادہ مہنگی ہے، اور اگر تم چاہتی ہو کہ تمہیں وہ گاڑی نہیں چاہیے تو تمہاری مرضی ہے، تم وہ گاڑی نہ لو۔ ایمل ان سے کہتی ہے میں نے ایسے تو نہیں کہا، لیکن وہ گاڑی میرے نام پر بھی نہیں ہے، میں چاہتی ہوں گاڑی میرے نام پر کر دی جائے تاکہ مجھے یہ تسلی ہو کہ وہ گاڑی میری ہے، وہ نہ ہو کل کو آپ لوگ مجھ سے وہ گاڑی بھی چھین لیں۔ جس پر اس کی ساس اس پر غصہ کرنے لگتی ہے اور کہتی ہے کہ ایما اپنی زبان سنبھال کر بات کرو، تم بہت زیادہ بدتمیز ہو گئی ہو، تمہیں ذرا بھی دکھ نہیں ہے اپنے شوہر کا اس دنیا سے جانے کا، الٹا لالچ کر رہی ہو۔ بہت دیر سے مجھے یہ بات سمجھ آئی کہ میں نے کتنی بڑی غلطی کی ہے تمہارے ساتھ اپنے بیٹے کی شادی کر کر۔ مجھے عفان صحیح کہتا تھا کہ تمہارے ساتھ تو مجھے کسی کی بھی شادی نہیں کرنی چاہیے، اور وہ اچھا رہ گیا جو اس نے تم سے شادی نہیں کی۔ عفان انہیں کہتا ہے کہ چھوڑے ممی ان باتوں کو، ان لوگوں سے بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہاں پر ایمل بھی آ جاتی ہے۔ جب ایمل وہاں آتی ہے اس کی ساس اس کو دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہوتی ہیں۔ ایمل چابی لا کر ان کے سامنے رکھ دیتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے آپ کا دیا ہوا احسان نہیں چاہیے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ شہریار کے بدلے میں مجھے یہ سب کچھ دے کر مجھ پر احسان کر رہی ہیں، تو کیا کل کو آپ یہ سب کچھ مجھ سے واپس نہیں لیں گی؟ جس پر اس کی ماں ساس اسے کہتی ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، میں نہیں چاہتی کہ تم اس طرح سے دھکے کھاتے بھی رہو۔ اینی اور عفان دونوں گاڑی لے کر اینی کو دینے کے لیے ان کے گھر جاتے ہیں، لیکن جب اینی کو یہ بات پتہ چلتی ہے کہ وہ نیچے نئی گاڑی کھڑی ہے، وہ نیچے آتی ہے تو وہ دیکھتی ہے اور عفان اور اینی بیٹھے ہیں۔ اسے بہت زیادہ غصہ آتا ہے ان کو دیکھ کر، لیکن وہ ان سے کوئی بات نہیں کرتی اور اپنے بابا سے پوچھتی ہے کہ وہ گاڑی جو باہر کھڑی ہے وہ کس کی ہے، ہماری گاڑی تو نہیں ہے وہ۔ جس پر عفان انہیں کہتا ہے کہ بھابھی وہ گاڑی آپ کے لیے ہے، ممی نے نئی گاڑی نکلوا کر آپ کے لیے بھیجی ہے، کیونکہ اب وہ آپ کو اس طرح سے نہیں دیکھ سکتی آفس میں جاتے ہوئے۔ انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو اسپیشل گاڑی لے کر دوں تاکہ آپ آرام سے اس گاڑی میں اپنے آفس جا سکیں۔ اینی کو یہ بات سن کر غصہ آ جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ کیا مطلب ہے میرے لیے گاڑی بھیجی ہے؟ مجھے نہ تمہارا کوئی احسان چاہیے اور نہ ہی تمہارے گھر والوں کو کوئی احسان چاہیے۔ اپنی ماں سے کہو کہ اپنی گاڑی واپس منگوا لیں، کیونکہ مجھے ان کے احسان تلے دبنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ وہ کیا چاہتی ہیں کہ عفان کے مجھ سے دور کر کر، اور اب وہ مجھے یہ سب چیزیں دے کر کیا میرے غم کو کم کر سکتی ہیں؟ چاہے وہ جو کچھ مرضی مجھے دے لیں، لیکن میری دکھ میں کبھی وہ کمی نہیں آئے گی جو کچھ انہوں نے میرے ساتھ کیا ہے میری زندگی میں۔ جس پر اینی انہیں کہتی ہے کہ دیکھو ایمل ایسی بات نہیں کرتے ہوتے ہیں، ممی کا احساس ہو چکا ہے اپنی غلطی کا، اس لیے وہ تمہارے لیے یہ سب کچھ کر رہی ہیں تاکہ تم خوش رہو، تمہیں آنے جانے میں آفس میں آسانی ہو۔ ایمل انہیں کہتی ہے کہ مجھے گاڑی نہیں چاہیے۔ وہ غصے میں اٹھ کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ایمل کے بابا ان سے کہتے ہیں کہ آپ لوگ فکر نہ کرو، ابھی غصے میں ہے، وہ خود ہی آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گی۔ آپ لوگوں کو اگر گاڑی کی چابیاں یہاں ہمیں دینی ہے تو ہمیں دے دیں، ہم خود اسے سنبھالیں گے اور خود اس کو یہ چابیاں دے دیں گے۔
वो लोग उन्हें वो चाबियाँ देकर घर वापस आ जाते हैं। जब वो वापस आते हैं तो अफ़ान जब घर आता है तो आयमन ने शोर किया होता है कि उसे भी नई गाड़ी चाहिए, क्योंकि उन्होंने आयमल को नई गाड़ी लेकर भेजी है। अफ़ान उनसे कहता है कि देखो, तुम तो लालच बहुत ज़्यादा कर रही हो। तुमने खुद ही कहा था कि तुम्हें वो वाली गाड़ी चाहिए, तुम्हारी मर्ज़ी से हमने तुम्हें वो गाड़ी दी है भाई की। और वैसे भी वो गाड़ी, जो गाड़ी हम आयमल को देकर आए हैं, उससे ज़्यादा महंगी है। और अगर तुम चाहती हो कि तुम्हें वो गाड़ी नहीं चाहिए तो तुम्हारी मर्ज़ी है, तुम वो गाड़ी ना लो। आयमा उनसे कहती है, मैंने ऐसे तो नहीं कहा, लेकिन वो गाड़ी मेरे नाम पर भी नहीं है। मैं चाहती हूँ गाड़ी मेरे नाम पर कर दी जाए, ताकि मैं मुझे हो ये तसल्ली हो कि वो गाड़ी मेरी है। वो ना हो कल को आप लोग मुझसे वो गाड़ी भी छीन लें। जिस पर उसकी सास उस पर गुस्सा करने लगती है और कहती है कि आयमा, अपनी ज़ुबान संभाल कर बात करो, तुम बहुत ज़्यादा बदतमीज़ हो गई हो। तुम्हें ज़रा भी दुख नहीं है अपने शौहर का इस दुनिया से जाने का, उल्टा लालच कर रही हो। बहुत देर से मुझे ये बात समझ आई कि मैंने कितनी बड़ी गलती की है तुम्हारे साथ अपने बेटे की शादी कर कर। मुझे अफ़ान सही कहता था कि तुम्हारे साथ तो मुझे किसी की भी शादी नहीं करनी चाहिए, और वो अच्छा रह गया जो उसने तुमसे शादी नहीं की। अफ़ान उन्हें कहता है कि छोड़े मम्मी इन बातों को, इन लोगों से बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। वहाँ पर आयमल भी आ जाती है। जब आयमल वहाँ आती है, उसकी सास उसको देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होती हैं। आयमल चाबी लाकर उनके सामने रख देती है और कहती है कि मुझे आपका दिया हुआ एहसान नहीं चाहिए। आपको क्या लगता है कि आप शहरयार के बदले में मुझे ये सब कुछ देकर मुझ पर एहसान कर रही हैं, तो क्या कल को आप ये सब कुछ मुझसे वापस नहीं लेंगी? जिस पर उसकी माँ सास उससे कहती है कि ऐसी बात नहीं है, मैं नहीं चाहती कि तुम इस तरह से धक्के खाती फिरो। एनी और अफान दोनों गाड़ी लेकर एनी को देने के लिए उनके घर जाते हैं, लेकिन जब एनी को ये बात पता चलती है कि वो नीचे नई गाड़ी खड़ी है, वो नीचे आती है तो वो देखती है और अफान और एनी बैठे हैं। उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है उनको देखकर, लेकिन वो उनसे कोई बात नहीं करती और अपने बाबा से पूछती है कि वो गाड़ी जो बाहर खड़ी है वो किसकी है, हमारी गाड़ी तो नहीं है वो। जिस पर अफान उन्हें कहता है कि भाभी, वो गाड़ी आपके लिए है, मम्मी ने नई गाड़ी निकलवा कर आपके लिए भेजी है, क्योंकि अब वो आपको इस तरह से नहीं देख सकती ऑफिस में जाते हुए। उन्होंने कहा है कि आपको स्पेशल गाड़ी लेकर दूँ, ताकि आप आराम से उस गाड़ी में अपने ऑफिस जा सकें। एनी को ये बात सुनकर गुस्सा आ जाता है। वो कहती है कि क्या मतलब है मेरे लिए गाड़ी भेजी है, मुझे ना तुम्हारा कोई एहसान चाहिए और ना ही तुम्हारे घर वालों को कोई एहसान चाहिए। अपनी माँ से कहो कि अपनी गाड़ी वापस मंगवा लें, क्योंकि मुझे उनके एहसान तले दबने का कोई शौक़ नहीं है। वो क्या चाहती हैं कि अफान के मुझसे दूर कर कर, और अब वो मुझे ये सब चीज़ें देकर क्या मेरे गम को कम कर सकती हैं? चाहे वो जो कुछ मर्ज़ी मुझे दे लें, लेकिन मेरी दुख में कभी वो कमी नहीं आएगी जो कुछ उन्होंने मेरे साथ किया है मेरी ज़िंदगी में। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि देखो आयमल, ऐसी बात नहीं करते होते हैं, मम्मी का एहसास हो चुका है अपनी गलती का, इसलिए वो तुम्हारे लिए ये सब कुछ कर रही हैं ताकि तुम खुश रहो, तुम्हें आने जाने में ऑफिस में आसानी हो। आयमल उन्हें कहती है कि मुझे गाड़ी नहीं चाहिए। वो गुस्से में उठकर वहाँ से चली जाती है। अफान अपने अफान का एनी का आयमल के बाबा उनसे कहते हैं कि आप लोग फिक्र ना करो, अभी गुस्से में है, वो खुद ही आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगी। आप लोगों को अगर गाड़ी की चाबियाँ यहाँ हमें देनी है तो हमें दे दें, हम खुद उसे संभालेंगे और खुद उसको ये चाबियाँ दे देंगे। वो लोग उन्हें वो चाबियाँ देकर घर वापस आ जाते हैं। जब वो वापस आते हैं तो अफ़ान जब घर आता है तो आयमा ने शोर किया होता है कि उसे भी नई गाड़ी चाहिए, क्योंकि उन्होंने आयमल को नई गाड़ी लेकर भेजी है। अफ़ान उनसे कहता है कि देखो, तुम तो लालच बहुत ज़्यादा कर रही हो। तुमने खुद ही कहा था कि तुम्हें वो वाली गाड़ी चाहिए, तुम्हारी मर्ज़ी से हमने तुम्हें वो गाड़ी दी है भाई की। और वैसे भी वो गाड़ी, जो गाड़ी हम आयमल को देकर आए हैं, उससे ज़्यादा महंगी है। और अगर तुम चाहती हो कि तुम्हें वो गाड़ी नहीं चाहिए तो तुम्हारी मर्ज़ी है, तुम वो गाड़ी ना लो। आयमा उनसे कहती है, मैंने ऐसे तो नहीं कहा, लेकिन वो गाड़ी मेरे नाम पर भी नहीं है। मैं चाहती हूँ गाड़ी मेरे नाम पर कर दी जाए, ताकि मुझे ये तसल्ली हो कि वो गाड़ी मेरी है। वो ना हो कल को आप लोग मुझसे वो गाड़ी भी छीन लें। जिस पर उसकी सास उस पर गुस्सा करने लगती है और कहती है कि आयमा, अपनी ज़ुबान संभाल कर बात करो, तुम बहुत ज़्यादा बदतमीज़ हो गई हो। तुम्हें ज़रा भी दुख नहीं है अपने शौहर का इस दुनिया से जाने का, उल्टा लालच कर रही हो। बहुत देर से मुझे ये बात समझ आई कि मैंने कितनी बड़ी गलती की है तुम्हारे साथ अपने बेटे की शादी कर कर। मुझे अफ़ान सही कहता था कि तुम्हारे साथ तो मुझे किसी की भी शादी नहीं करनी चाहिए, और वो अच्छा रह गया जो उसने तुमसे शादी नहीं की। अफ़ान उन्हें कहता है कि छोड़े मम्मी इन बातों को, इन लोगों से बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। वहाँ पर आयमल भी आ जाती है। जब आयमल वहाँ आती है, उसकी सास उसको देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होती हैं। आयमल चाबी लाकर उनके सामने रख देती है और कहती है कि मुझे आपका दिया हुआ एहसान नहीं चाहिए। आपको क्या लगता है कि आप शहरयार के बदले में मुझे ये सब कुछ देकर मुझ पर एहसान कर रही हैं, तो क्या कल को आप ये सब कुछ मुझसे वापस नहीं लेंगी? जिस पर उसकी माँ सास उससे कहती है कि ऐसी बात नहीं है, मैं नहीं चाहती कि तुम इस तरह से धक्के खाती फिरो।
एनी और अफान दोनों गाड़ी लेकर एनी को देने के लिए उनके घर जाते हैं, लेकिन जब एनी को ये बात पता चलती है कि वो नीचे नई गाड़ी खड़ी है, वो नीचे आती है तो वो देखती है अरफान और एनी बैठे हैं। उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है उनको देखकर, लेकिन वो उनसे कोई बात नहीं करती और अपने बाबा से पूछती है कि वो गाड़ी जो बाहर खड़ी है वो किसकी है, हमारी गाड़ी तो नहीं है वो। जिस पर अफान उन्हें कहता है कि भाभी वो गाड़ी आपके लिए है, मम्मी ने नई गाड़ी निकलवा कर आपके लिए भेजी है, क्योंकि अब वो आपको इस तरह से नहीं देख सकती ऑफिस में जाते हुए। उन्होंने कहा है कि आपको स्पेशल गाड़ी लेकर दूँ ताकि आप आराम से उस गाड़ी में अपने ऑफिस जा सकें। एनी को ये बात सुनकर गुस्सा आ जाता है। वो कहती है कि क्या मतलब है मेरे लिए गाड़ी भेजी है, मुझे ना तुम्हारा कोई एहसान चाहिए और ना ही तुम्हारे घर वालों का कोई एहसान चाहिए। अपनी माँ से कहो कि अपनी गाड़ी वापस मंगवा लें, क्योंकि मुझे उनके एहसान तले दबने का कोई शौक नहीं है। वो क्या चाहती हैं कि अफान के मुझसे दूर कर कर और अब वो मुझे ये सब चीज़ें देकर क्या मेरे गम को कम कर सकती हैं। चाहे वो जो कुछ मर्जी मुझे दे लें, लेकिन मेरी दुख में कभी वो कमी नहीं आएगी जो कुछ उन्होंने मेरे साथ किया है मेरी ज़िंदगी में। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि देखो आइमल ऐसी बात नहीं करते होते हैं, मम्मी का एहसास हो चुका है अपनी गलती का, इसलिए वो तुम्हारे लिए ये सब कुछ कर रही है ताकि तुम खुश रहो, तुम्हें आने जाने में ऑफिस में आसानी हो। आइमल उन्हें कहती है कि मुझे गाड़ी नहीं चाहिए। वो गुस्से में उठकर वहाँ से चली जाती है। अफान अपने एनी का आइमल के बाबा उनसे कहते हैं कि आप लोग फिक्र ना करो, अभी गुस्से में है, वो खुद ही आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगी। आप लोगों को अगर गाड़ी की चाबियाँ यहाँ हमें देनी है तो हमें दे दें, हम खुद उसे संभालेंगे और खुद उसको ये चाबियाँ दे देंगे। वो लोगों ने वो चाबियाँ देकर घर वापस आ जाते हैं। जब वो वापस आते हैं तो अफान जब घर आता है तो आयमा ने शोर किया होता है कि उसे भी नई गाड़ी चाहिए, क्योंकि उन्होंने आयमल को नई गाड़ी लेकर भेजी है। अफान उनसे कहता है कि देखो तुम तो लालच बहुत ज़्यादा कर रही हो, तुमने खुद ही कहा था कि तुम्हें वो वाली गाड़ी चाहिए, तुम्हारी मर्ज़ी से हमने तुम्हें वो गाड़ी दी है भाई की, और वैसे भी वो गाड़ी जो गाड़ी हम आयमल को देकर आए हैं उससे ज़्यादा महंगी है, और अगर तुम चाहती हो कि तुम्हें वो गाड़ी नहीं चाहिए तो तुम्हारी मर्ज़ी है, तुम वो गाड़ी ना लो। आयमा उनसे कहती है मैंने ऐसे तो नहीं कहा, लेकिन वो गाड़ी मेरे नाम पर भी नहीं है, मैं चाहती हूँ गाड़ी मेरे नाम पर कर दी जाए ताकि मुझे हो ये तसल्ली हो कि वो गाड़ी मेरी है, वो ना हो कल को आप लोग मुझसे वो गाड़ी भी छीन लें। जिस पर उसकी सास उस पर गुस्सा करने लगती है और कहती है कि आयमा अपनी ज़ुबान संभाल कर बात करो, तुम बहुत ज़्यादा बदतमीज़ हो गई हो, तुम्हें ज़रा भी दुख नहीं है अपने शोहर का इस दुनिया से जाने का, उल्टा लालच कर रही हो। बहुत देर से मुझे ये बात समझ आई कि मैंने कितनी बड़ी गलती की है तुम्हारे साथ अपने बेटे की शादी कर कर। मुझे अफान सही कहता था कि तुम्हारे साथ तो मुझे किसी की भी शादी नहीं करनी चाहिए, और वो अच्छा रह गया जो उसने तुमसे शादी नहीं की। अफान उन्हें कहता है कि छोड़े मम्मी इन बातों को, इन लोगों से बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। वहाँ पर आइमल भी आ जाती है। जब आइमल वहाँ आती है उसकी सास उसको देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होती हैं। आइमल चाबी लाकर उनके सामने रख देती है और कहती है कि मुझे आपका दिया हुआ एहसान नहीं चाहिए। आपको क्या लगता है कि आप शहरयार के बदले में मुझे ये सब कुछ देकर मुझ पर एहसान कर रही हैं, तो क्या कल को आप ये सब कुछ मुझसे वापस नहीं लेंगी। जिस पर उसकी माँ सास उससे कहती है कि ऐसी बात नहीं है, मैं नहीं चाहती कि तुम इस तरह से धक्के खाती भी रहो। एनी और अफान दोनों गाड़ी लेकर एनी को देने के लिए उनके घर जाते हैं, लेकिन जब एनी को ये बात पता चलती है कि वो नीचे नई गाड़ी खड़ी है, वो नीचे आती है तो वो देखती है अरफान और एनी बैठे हैं। उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है उनको देखकर, लेकिन वो उनसे कोई बात नहीं करती और अपने बाबा से पूछती है कि वो गाड़ी जो बाहर खड़ी है वो किसकी है, हमारी गाड़ी तो नहीं है वो। जिस पर अफान उन्हें कहता है कि भाभी वो गाड़ी आपके लिए है, मम्मी ने नई गाड़ी निकलवा कर आपके लिए भेजी है, क्योंकि अब वो आपको इस तरह से नहीं देख सकती ऑफिस में जाते हुए। उन्होंने कहा है कि आपको स्पेशल गाड़ी लेकर दूँ ताकि आप आराम से उस गाड़ी में अपने ऑफिस जा सकें। एनी को ये बात सुनकर गुस्सा आ जाता है। वो कहती है कि क्या मतलब है मेरे लिए गाड़ी भेजी है, मुझे ना तुम्हारा कोई एहसान चाहिए और ना ही तुम्हारे घर वालों का कोई एहसान चाहिए। अपनी माँ से कहो कि अपनी गाड़ी वापस मंगवा लें, क्योंकि मुझे उनके एहसान तले दबने का कोई शौक नहीं है। वो क्या चाहती हैं कि अफान के मुझसे दूर कर कर और अब वो मुझे ये सब चीज़ें देकर क्या मेरे गम को कम कर सकती हैं। चाहे वो जो कुछ मर्जी मुझे दे लें, लेकिन मेरी दुख में कभी वो कमी नहीं आएगी जो कुछ उन्होंने मेरे साथ किया है मेरी ज़िंदगी में। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि देखो आइमल ऐसी बात नहीं करते होते हैं, मम्मी का एहसास हो चुका है अपनी गलती का, इसलिए वो तुम्हारे लिए ये सब कुछ कर रही हैं ताकि तुम खुश रहो, तुम्हें आने जाने में ऑफिस में आसानी हो। आइमल उन्हें कहती है कि मुझे गाड़ी नहीं चाहिए। वो गुस्से में उठकर वहाँ से चली जाती है। एनी का आइमल के बाबा उनसे कहते हैं कि आप लोग फिक्र ना करो, अभी गुस्से में है, वो खुद ही आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगी। आप लोगों को अगर गाड़ी की चाबियाँ यहाँ हमें देनी है तो हमें दे दें, हम खुद उसे संभालेंगे और खुद उसको ये चाबियाँ दे देंगे। वो लोगों ने वो चाबियाँ देकर घर वापस आ जाते हैं। जब वो वापस आते हैं तो अफान जब घर आता है तो आयमा ने शोर किया होता है कि उसे भी नई गाड़ी चाहिए, क्योंकि उन्होंने आयमल को नई गाड़ी लेकर भेजी है। अफान उनसे कहता है कि देखो तुम तो लालच बहुत ज़्यादा कर रही हो, तुमने खुद ही कहा था कि तुम्हें वो वाली गाड़ी चाहिए, तुम्हारी मर्ज़ी से हमने तुम्हें वो गाड़ी दी है भाई की, और वैसे भी वो गाड़ी जो गाड़ी हम आयमल को देकर आए हैं उससे ज़्यादा महंगी है, और अगर तुम चाहती हो कि तुम्हें वो गाड़ी नहीं चाहिए तो तुम्हारी मर्ज़ी है, तुम वो गाड़ी ना लो। आयमा उनसे कहती है मैंने ऐसे तो नहीं कहा, लेकिन वो गाड़ी मेरे
मेरे नाम पर भी नहीं है। मैं चाहती हूँ गाड़ी मेरे नाम पर कर दी जाए, ताकि मैं मुझे हो ये तसल्ली हो कि वो गाड़ी मेरी है। वो ना हो कल को आप लोग मुझसे वो गाड़ी भी छीन लें। जिस पर उसकी सास उस पर गुस्सा करने लगती है और कहती है कि आयमा, अपनी ज़ुबान संभाल कर बात करो, तुम बहुत ज़्यादा बदतमीज़ हो गई हो। तुम्हें ज़रा भी दुख नहीं है अपने शौहर का इस दुनिया से जाने का, उल्टा लालच कर रही हो। बहुत देर से मुझे ये बात समझ आई कि मैंने कितनी बड़ी गलती की है तुम्हारे साथ अपने बेटे की शादी कर कर। मुझे अफान सही कहता था कि तुम्हारे साथ तो मुझे किसी की भी शादी नहीं करनी चाहिए, और वो अच्छा रह गया जो उसने तुमसे शादी नहीं की। अफान उन्हें कहता है कि छोड़े मम्मी इन बातों को, इन लोगों से बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। वहाँ पर आयमल भी आ जाती है। जब आयमल वहाँ आती है, उसकी सास उसको देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होती हैं। आयमल चाबी लाकर उनके सामने रख देती है और कहती है कि मुझे आपका दिया हुआ एहसान नहीं चाहिए। आपको क्या लगता है कि आप शहरयार के बदले में मुझे ये सब कुछ देकर मुझ पर एहसान कर रही हैं, तो क्या कल को आप ये सब कुछ मुझसे वापस नहीं लेंगी? जिस पर उसकी माँ सास उससे कहती है कि ऐसी बात नहीं है, मैं नहीं चाहती कि तुम इस तरह से धक्के खाती भी रहो। एनी और अफान दोनों गाड़ी लेकर एनी को देने के लिए उनके घर जाते हैं, लेकिन जब एनी को ये बात पता चलती है कि वो नीचे नई गाड़ी खड़ी है, वो नीचे आती है तो वो देखती है और अफान और एनी बैठे हैं। उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है उनको देखकर, लेकिन वो उनसे कोई बात नहीं करती और अपने बाबा से पूछती है कि वो गाड़ी जो बाहर खड़ी है वो किसकी है, हमारी गाड़ी तो नहीं है वो। जिस पर अफान उन्हें कहता है कि भाभी वो गाड़ी आपके लिए है, मम्मी ने नई गाड़ी निकलवा कर आपके लिए भेजी है, क्योंकि अब वो आपको इस तरह से नहीं देख सकती ऑफिस में जाते हुए। उन्होंने कहा है कि आपको स्पेशल गाड़ी लेकर दूँ, ताकि आप आराम से उस गाड़ी में अपने ऑफिस जा सकें। एनी को ये बात सुनकर गुस्सा आ जाता है। वो कहती है कि क्या मतलब है मेरे लिए गाड़ी भेजी है, मुझे ना तुम्हारा कोई एहसान चाहिए और ना ही तुम्हारे घर वालों का कोई एहसान चाहिए। अपनी माँ से कहो कि अपनी गाड़ी वापस मंगवा लें, क्योंकि मुझे उनके एहसान तले दबने का कोई शौक नहीं है। वो क्या चाहती हैं कि अफान के मुझसे दूर कर कर, और अब वो मुझे ये सब चीज़ें देकर क्या मेरे गम को कम कर सकती हैं? चाहे वो जो कुछ मर्जी मुझे दे लें, लेकिन मेरी दुख में कभी वो कमी नहीं आएगी जो कुछ उन्होंने मेरे साथ किया है मेरी ज़िंदगी में। जिस पर एनी उन्हें कहती है कि देखो आयमल ऐसी बात नहीं करते होते हैं, मम्मी को एहसास हो चुका है अपनी गलती का, इसलिए वो तुम्हारे लिए ये सब कुछ कर रही हैं ताकि तुम खुश रहो, तुम्हें आने जाने में ऑफिस में आसानी हो। आयमल उन्हें कहती है कि मुझे गाड़ी नहीं चाहिए। वो गुस्से में उठकर वहाँ से चली जाती है। अफान अपने अफान का एनी का आयमल के बाबा उनसे कहते हैं कि आप लोग फिक्र ना करो, अभी गुस्से में है वो, खुद ही आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगी। आप लोगों को अगर गाड़ी की चाबियाँ यहाँ हमें देनी है तो हमें दे दें, हम खुद उससे संभालेंगे और खुद उसको ये चाबियाँ दे देंगे। वो लोगों ने वो चाबियाँ देकर घर वापस आ जाते हैं। जब वो वापस आते हैं तो अफान जब घर आता है तो आयमा ने शोर किया होता है कि उसे भी नई गाड़ी चाहिए, क्योंकि उन्होंने आयमल को नई गाड़ी लेकर भेजी है। अफान उनसे कहता है कि देखो तुम तो लालच बहुत ज़्यादा कर रही हो, तुमने खुद ही कहा था कि तुम्हें वो वाली गाड़ी चाहिए, तुम्हारी मर्ज़ी से हमने तुम्हें वो गाड़ी दी है भाई की, और वैसे भी वो गाड़ी जो गाड़ी हम आयमल को देकर आए हैं उससे ज़्यादा महंगी है, और अगर तुम चाहती हो कि तुम्हें वो गाड़ी नहीं चाहिए तो तुम्हारी मर्ज़ी है, तुम वो गाड़ी ना लो। आयमा उनसे कहती है मैंने ऐसे तो नहीं कहा, लेकिन वो गाड़ी मेरे नाम पर भी नहीं है। मैं चाहती हूँ गाड़ी मेरे नाम पर कर दी जाए, ताकि मुझे हो ये तसल्ली हो कि वो गाड़ी मेरी है। वो ना हो कल को आप लोग मुझसे वो गाड़ी भी छीन लें। जिस पर उसकी सास उस पर गुस्सा करने लगती है और कहती है कि आयमा, अपनी ज़ुबान संभाल कर बात करो, तुम बहुत ज़्यादा बदतमीज़ हो गई हो। तुम्हें ज़रा भी दुख नहीं है अपने शौहर का इस दुनिया से जाने का, उल्टा लालच कर रही हो। बहुत देर से मुझे ये बात समझ आई कि मैंने कितनी बड़ी गलती की है तुम्हारे साथ अपने बेटे की शादी कर कर। मुझे अफान सही कहता था कि तुम्हारे साथ तो मुझे किसी की भी शादी नहीं करनी चाहिए, और वो अच्छा रह गया जो उसने तुमसे शादी नहीं की। अफान उन्हें कहता है कि छोड़े मम्मी इन बातों को, इन लोगों से बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। वहाँ पर आयमल भी आ जाती है। जब आयमल वहाँ आती है, उसकी सास उसको देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होती हैं। आयमल चाबी लाकर उनके सामने रख देती है और कहती है कि मुझे आपका दिया हुआ एहसान नहीं चाहिए। आपको क्या लगता है कि आप शहरयार के बदले में मुझे ये सब कुछ देकर मुझ पर एहसान कर रही हैं, तो क्या कल को आप ये सब कुछ मुझसे वापस नहीं लेंगी? जिस पर उसकी माँ सास उससे कहती है कि ऐसी बात नहीं है, मैं नहीं चाहती कि तुम इस तरह से धक्के खाती भी रहो। एनी और अफान दोनों गाड़ी लेकर एनी को देने के लिए उनके घर जाते हैं, लेकिन जब एनी को ये बात पता चलती है कि वो नीचे नई गाड़ी खड़ी है, वो नीचे आती है तो वो देखती है और अफान और एनी बैठे हैं। उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है उनको देखकर, लेकिन वो उनसे कोई बात नहीं करती और अपने बाबा से पूछती है कि वो गाड़ी जो बाहर खड़ी है वो किसकी है, हमारी गाड़ी तो नहीं है वो। जिस पर अफान उन्हें कहता है कि भाभी वो गाड़ी आपके लिए है, मम्मी ने नई गाड़ी निकलवा कर आपके लिए भेजी है, क्योंकि अब वो आपको इस तरह से नहीं देख सकती ऑफिस में जाते हुए। उन्होंने कहा है कि आपको स्पेशल गाड़ी लेकर दूँ, ताकि आप
آپ آرام سے اس گاڑی میں اپنے آفس جا سکیں۔ اینی کو یہ بات سن کر غصہ آ جاتا ہے، وہ کہتی ہے کہ کیا مطلب ہے میرے لیے گاڑی بھیجی ہے، مجھے نہ تمہارا کوئی احسان چاہیے اور نہ ہی تمہارے گھر والوں کو کوئی احسان چاہیے۔ اپنی ماں سے کہو کہ اپنی گاڑی واپس منگوا لیں، کیونکہ مجھے ان کے احسان تلے دبنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ وہ کیا چاہتی ہیں کہ عفان کے مجھ سے دور کر اور اب وہ مجھے یہ سب چیزیں دے کر کیا میرے غم کو کم کر سکتی ہیں؟ چاہے وہ جو کچھ مرضی مجھے دے لیں، لیکن میری دکھ میں کبھی وہ کمی نہیں آئے گی جو کچھ انہوں نے میرے ساتھ کیا ہے میری زندگی میں۔ جس پر اینی انہیں کہتی ہے کہ دیکھو ایمل ایسی بات نہیں کرتے ہوتے ہیں، ممی کا احساس ہو چکا ہے اپنی غلطی کا، اس لیے وہ تمہارے لیے یہ سب کچھ کر رہی ہیں تاکہ تم خوش رہو، تمہیں آنے جانے میں آفس میں آسانی ہو۔ ایمل انہیں کہتی ہے کہ مجھے گاڑی نہیں چاہیے۔ وہ غصے میں اٹھ کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اینی کا ایمل کے بابا ان سے کہتے ہیں کہ آپ لوگ فکر نہ کرو، ابھی غصے میں ہے، وہ خود ہی آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گی۔ آپ لوگوں کو اگر گاڑی کی چابیاں یہاں ہمیں دینی ہے تو ہمیں دے دیں، ہم خود اسے سنبھالیں گے اور خود اس کو یہ چابیاں دے دیں گے۔ وہ لوگ انہیں وہ چابیاں دے کر گھر واپس آ جاتے ہیں۔ جب وہ واپس آتے ہیں تو عفان جب گھر آتا ہے تو ایمن نے شور کیا ہوتا ہے کہ اسے بھی نئی گاڑی چاہیے، کیونکہ انہوں نے ایمل کو نئی گاڑی لے کر بھیجی ہے۔ عفان ان سے کہتا ہے کہ دیکھو تم تو لالچ بہت زیادہ کر رہی ہو، تم نے خود ہی کہا تھا کہ تمہیں وہ والی گاڑی چاہیے، تمہاری مرضی سے ہم نے تمہیں وہ گاڑی دی ہے بھائی کی، اور ویسے بھی وہ گاڑی جو گاڑی ہم ایمل کو دے کر آئے ہیں اس سے زیادہ مہنگی ہے، اور اگر تم چاہتی ہو کہ تمہیں وہ گاڑی نہیں چاہیے تو تمہاری مرضی ہے، تم وہ گاڑی نہ لو۔ ایمن ان سے کہتی ہے میں نے ایسے تو نہیں کہا، لیکن وہ گاڑی میرے نام پر بھی نہیں ہے، میں چاہتی ہوں گاڑی میرے نام پر کر دی جائے تاکہ مجھے یہ تسلی ہو کہ وہ گاڑی میری ہے، وہ نہ ہو کل کو آپ لوگ مجھ سے وہ گاڑی بھی چھین لیں۔ جس پر اس کی ساس اس پر غصہ کرنے لگتی ہے اور کہتی ہے کہ ایما اپنی زبان سنبھال کر بات کرو، تم بہت زیادہ بدتمیز ہو گئی ہو، تمہیں ذرا بھی دکھ نہیں ہے اپنے شوہر کا اس دنیا سے جانے کا، الٹا لالچ کر رہی ہو۔ بہت دیر سے مجھے یہ بات سمجھ آئی کہ میں نے کتنی بڑی غلطی کی ہے تمہارے ساتھ اپنے بیٹے کی شادی کر کر۔ مجھے عفان صحیح کہتا تھا کہ تمہارے ساتھ تو مجھے کسی کی بھی شادی نہیں کرنی چاہیے، اور وہ اچھا رہ گیا جو اس نے تم سے شادی نہیں کی۔ عفان انہیں کہتا ہے کہ چھوڑے ممی ان باتوں کو، ان لوگوں سے بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہاں پر ایمل بھی آ جاتی ہے۔ جب ایمل وہاں آتی ہے اس کی ساس اس کو دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہوتی ہیں۔ ایمل